पाक एनिमल बर्ड्स के मोअज़्ज़ज़ सारिफीन, अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़ज़ सारिफीन, आज का जो हमारा टॉपिक है, आज मैं आपको एक ऐसे जानवर के बारे में बताऊंगा जो कि दुनिया में इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। ना सिर्फ दुनिया में अहमियत है बल्कि पाकिस्तान में भी इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। जी हाँ दोस्तों, ये पाकिस्तान का कौमी जानवर है और इसका नाम है मारखोर। दुनिया में पाकिस्तान में जब भी कोई शिकार करने के लिए आता है इस जानवर के लिए, तो पाकिस्तान से वो पहले परमिशन लेता है इस पर, क्योंकि ये वह जानवर है जिस पर पाकिस्तान ने बैन लगाया हुआ है कि कोई भी इसका शिकार नहीं कर सकता। एक अमेरिका का एक शख्स था, उसने करोड़ों के हिसाब से पैसे देकर उसने इस जानवर के लिए सिर्फ शिकार करने के लिए इजाजत ली थी पाकिस्तान से, और वो जितने पैसे थे फिर वो पैसे सारे फाउंडेशंस में चले गए, मींस के गरीबों को मिलना शुरू हो गए। और उसका नाम था क्रिस्टोफर। मारखोर जानवर है क्या? सबसे पहले मारखोर जानवर की मैं थोड़ी बहुत आपको बता देता हूं। मारखोर जानवर बेसिकली ये बकरे की नस्ल का ही एक बकरा है, ठीक है। फर्क क्या है कि ये बकरे की नस्लों में से सबसे बड़ा ये बकरा है, ठीक है। इसके सींग भी बहुत बड़े होते हैं, तकरीबन 65 इंचेस मेल के होते हैं और 25 से 30 इंच फीमेल के होते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली जो है ये जानवर पाकिस्तान में तकरीबन अब इनकी तादाद बहुत कम रह गई है, क्योंकि ये जानवर जो है बहुत ज़्यादा पुराने ज़माने में लोगों ने बहुत शिकार किया है। अभी भी लोग शिकार कर रहे थे, लेकिन जब से गवर्नमेंट में सख्ती की है तो अब शिकार होना बंद हो गया है। इसका गोश्त क्योंकि बहुत ज़्यादा लजीज होता है, इसमें फ़ैट की मिकदार इंतहाई कम होती है, और इसके अलावा जो इसका सूप होता है वो इंतहाई ताकतवर होता है सूप। मारखोर जानवर की सबसे बड़ी एक और पाकिस्तान में अहमियत है कि ये पाकिस्तान की जो ISI है, इंटेलिजेंस एजेंसी, जो दुनिया की नंबर 1 एजेंसी है, ISI का लोगो भी यही मारखोर का है। लोग कहते हैं कि जो है मारखोर सांप खाता है, जो ये बकरा है, ये सांप, ये वाहिद बकरा है जो सांप खाता है। हालांकि ये हकीकत में देखा जाए अगले इंसान को ये तस्लीम नहीं करती कि ये सांप खाता होगा, एक बकरा वो भी। तो बेसिकली मारखोर का मतलब तो यही है कि सांप खाने वाला जानवर। मारखोर बेसिकली पर्शियन जुबान का लफ्ज है, ठीक है। तो मार का मतलब होता है स्नेक और खोर का मतलब होता है खाने वाला। तो स्नेक खाने वाला मतलब इसका जो नाम है, बेसिकली साइंस में इसका जो नाम है वो कापरा फाल्कोनेरी है इसका नाम, ठीक है। लेकिन पर्शियन जुबान में जो है कि ये दुनिया में बहुत ज़्यादा मकबूल हुआ है, पर्शियन जुबान का वही मारखोर। पाकिस्तान में भी इसको मारखोर कहते हैं और इसके अलावा दुनिया में भी काफ़ी जगहों पे इसको मारखोर ही कहा जाता है। हत्ता कि इस जानवर के बहुत सारे नाम हैं, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर जो सबसे ज़्यादा इसका मशहूर जो फेमस जो इसका नाम हुआ है वो मारखोर ही हुआ है। मारखोर बेसिकली जो है ना कि अब इन्होंने इस तरह नाम क्यों रखा है, वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि 18 और 17 सेंचुरी में पुराने ज़माने के जितने भी बादशाह थे वो इसका शिकार बहुत शौक से करते थे, क्योंकि इसका गोश्त बहुत लजीज होता था। तो इसके सींग की जो बनावट थी वो बिल्कुल सांप की तरह इसकी सींग की बनावट है। तो उस सींग की बनावट की वजह से इन्होंने इसका नाम मारखोर रख लिया। और इसके अलावा ये वाहिद वो बकरा है कि जो सांपों को भी मार सकता है, ठीक है। तो इस वजह से भी इन्होंने इसका नाम रखा मारखोर, कि सांपों को भी ये मार सकता है। बेसिकली इसका ये मतलब है, लेकिन ये सांप नहीं खाता। ये जहाँ भी लोग ये कहते हैं ये मन घड़त बातें हैं, इन बातों के पर कोई मतलब कि आप यकीन नहीं कर सकते कि ये सच है या झूठ है। और इसके अलावा मारखोर की हाइट, मारखोर की जितनी भी और इंफॉर्मेशन है, वो तमाम चीज़ें जो है तो मैं आपको बताता हूं। तो उससे पहले मेरा आप चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और नीचे बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिले। तो आइए बाकी के हिस्सा चल के देखते हैं। मोअज़्ज़ज़ सारिफीन, मारखोर ये वो वाहिद जानवर हैं जिसकी सबसे ज़्यादा नाम है दुनिया में। पर्शियन ज़ुबान में इसे मारखोर कहा जाता है। मोअज़्ज़ज़ सारिफीन, अगर इसके नाम के 2 हिस्से किए जाएँ तो मार का मतलब स्नेक होता है और खोर का मतलब ईटिंग होता है, यानी स्नेक खाना। मुवक्किफ़ीन ने इसका कुछ इस तरह मफरूज़ा निकाला कि ये जानवर स्नेक खाते हैं, जबकि दर हकीकत ये बात इंसानी अकल को तस्लीम नहीं करती। मोअज़्ज़ज़ सारिफीन, 17वीं और 18वीं सदी में अगर हम जाएं तो तारीख़ में ये मिलता है कि मारखोर वो वाहिद बकरे की नस्ल का एनिमल था जो सांपों को मार देते थे। इसी वजह से पर्शियन ने इसका नाम मारखोर रखा, जो इतना मकबूल हुआ कि आज पूरी दुनिया में इसे मारखोर से जाना जाता। इसका साइंसी नाम कैपरा फाल्कोनेरी है और इसे हिंदी में
دیوانگاری کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ واحد جانور ہے جس کے 50 سے زیادہ نام ہیں۔ ہر زبانوں میں اپنی اپنی زبان کے ساتھ بولا جاتا ہے۔ ان میں سے کچھ ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ معزز عارفین، لداخی زبان میں اسے راچی کہا جاتا ہے، جبکہ راپوچی میل کو اور رواچی فیمیل کو کہا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ شنا میں اس کو بھوم مایارو کہا جاتا ہے، بھوم میاری فیمیل کو کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ برہوئی میں اس کو رسکھو کہا جاتا ہے، مت میل کو اور ہیرات فیمیل کو کہا جاتا ہے۔ بلوچی میں اسے پچن کہا جاتا ہے، سارا میل کو اور بزوکی فیمیل کو۔ واکھی میں اسے یکوش کہا جاتا ہے اور بھروشکی میں اسے بھوم کہا جاتا ہے۔ خوار یا چترالی زبان میں اسے شارہ کہا جاتا ہے۔ یہ جانور زیادہ تر پہاڑوں میں پایا جاتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ یہ سینٹرل ایشیا میں ہے، یعنی ہمالیہ کے جنوب میں قراقرم، ہندو کش، کوہ سفید کی پہاڑی سلسلوں میں بہت زیادہ پائے جاتے ہیں۔ اس جانور کو زیادہ اونچائی والی جگہ زیادہ اچھی لگتی ہے، جہاں یہ اپنی حفاظت آسانی سے کر سکتے ہیں۔ یہ کم سے کم 1500 سے 11,000 فیٹ تک اونچائی میں آسانی سے رہ سکتے ہیں۔ یہ پہاڑی سلسلوں میں جو گلگت، ہنزا، چترال، سکردو، کشمیر، تبت، جنوب میں منگول، کابل، پارا چنار، ان جگہوں میں یہ بہت زیادہ پائے جاتے ہیں۔ یہ جانور زیادہ تر گھاس کھاتا ہے اور برفانی سیزن میں یہ جانور سوکھے پتوں سے اپنے پیٹ کی آگ بجھاتے ہیں۔ مارخور بکری کی کلاس میں آتا ہے اور یہ بکروں میں سب سے زیادہ طاقتور ہے۔ اس کا سائز اور وزن بھی بکرے سے کافی زیادہ ہوتا ہے۔ اس کی لمبائی 65 سے 115 سینٹی میٹر تک ہوتی ہے، شولڈر سے لے کر ٹیل تک۔ اس کا وزن 40 سے 120 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ ان کے سینگ کافی بڑے ہوتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق میل کے 64 انچ بڑے ہوتے ہیں اور فیمیل کے 25 سے 30 انچ تک بڑے ہوتے ہیں۔ لیکن افسوس کہ افغانستان اور پاکستان اور انڈیا میں اس کا شکار بہت کیا گیا، جس کی وجہ سے اس کی نسل بہت کم رہ گئی ہے۔ پاکستان اور افغانستان میں اس کے شکار کے لیے سختی سے منع کیا گیا ہے، لیکن کچھ پرانے تہذیبوں کے قبائل آج بھی اس جانور کا شکار کرتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق پاکستان میں ان کی تعداد 2000 سے 3000 تک رہ گئی ہے اور افغانستان میں ان کی تعداد 800 سے 1500 تک رہ گئی ہے، اور انڈیا میں مارخور 2500 سے 3500 تک اس ٹائم موجود ہے۔ دنیا میں آج کل اس جانور کی نسل کی حفاظت کے لیے فارم بنائے جا رہے ہیں اور ان کو وہ سارا ماحول پرووائڈ کیا جا رہا ہے جس سے یہ بیماری سے بچ سکے اور اپنی نسل کو وہاں پہ بڑھا سکے۔ معزز عارفین، مارخور کی 5 اور بھی نسلیں ہیں۔ ان کے نام یہ ہیں: بخارن مارخور، آستور مارخور، کابل مارخور، کشمیری مارخور، سلیمان مارخور۔ یہ جانور پاکستان کا قومی جانور ہے کیونکہ اس جانور میں جو خدا نے اسے خوبیاں عطا کی ہے وہ کسی اور میں نہیں ہے۔ ISI کا لوگو بھی اسی جانور کا ہے کیونکہ یہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے اور اس وجہ سے یہ اس ماحول میں رہتے جہاں کسی اور جانور اور انسان کا رہنا ممکن نہیں۔ اس کے جسم کے بال گرمیوں میں گر جاتے ہیں اور پھر جب سردیاں آتی ہیں پھر ان کے بال بڑھ جاتے ہیں، جس سے یہ اپنے آپ کو سردی سے بچاتے ہیں۔ یہ زیادہ تر صبح اور شام کو کھانا کھاتے ہیں اور اسی ٹائم ایکٹیو رہتے ہیں۔ اس کے بعد یہ اپنی رہائش گاہ میں جا کر آرام کرتے ہیں۔ معزز عارفین، یہ سردیوں میں میٹنگ کرتے ہیں۔ یہ جانور اپنے جھنڈ میں رہتے ہیں اور جب میٹنگ کا سیزن آتا ہے تو جھنڈ کے سارے نر ایک دوسرے سے لڑائی کرتے ہیں۔
ان میں سے جو جیتتا ہے وہ جھنڈ کا سردار بن جاتا ہے۔ میٹنگ کے دن ختم ہونے کے بعد تو فیمیلز کا تقریباً 135 ڈیز سے 140 ڈیز کا پیریڈ ہوتا ہے، جس کے بعد وہ بچے پیدا کرتے ہیں۔ جہاں تک بچوں کی تعداد کو دیکھا جائے تو ان کی ایوریج 1 سے 2 ہوتی۔ جہاں تک ان کے گوشت کے بارے میں کہا جائے تو ان کا گوشت بہت زیادہ لذیذ ہوتا ہے، کیونکہ ان کے گوشت میں فیٹ بہت کم ہوتی ہے اور پروٹین بہت زیادہ ہوتی ہے۔ معزز صارفین، مارخور کے گوشت کا جو سوپ ہے وہ بہت ہی زیادہ طاقتور اور بہت ہی زیادہ لذیذ ہے۔ کافی زیادہ دنیا کے لوگ مارخور کے سوپ کے پیچھے دیوانے ہیں۔